अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद आसिफ शफीक और आप सब लोगों को माह रमज़ान मुबारक। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस महीने में सब लोग जो है वो रहमतें और बरकतें समेटते हैं, रोज़े रखते हैं, नेकियां करते हैं, इबादत करते हैं। तो मैं कोई मजहबी स्कॉलर तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा इबादत के बारे में एक थोड़ा सा डिफरेंट पर्सपेक्टिव है, डिफरेंट राय है, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इबादत करने से सवाब तो मिलता है, तो क्या इबादत जो हैं ये सिर्फ सवाब के लिए बनाई गई हैं या इनका कोई और भी मकसद है? क्या ये हमारी जो है वो तरबियत भी करती हैं? क्योंकि मेरा ये मानना है, बल्कि सबका ही मानना है, कि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है और ये हमें ना सिर्फ हमारी स्पिरिचुअल ट्रेनिंग करता है, ना हमें आखिरत की ज़िंदगी के बारे में बताता है, बल्कि हमें इस दुनिया में कैसे रहना है, इस दुनिया को कैसे लेके चलना है, इस दुनिया की भी ट्रेनिंग जो है वो हमारी इबादत के ज़रिए करता है। तो अगर हम इबादत पे गौर करें तो हम में से ज़्यादातर लोग उसके जो है वो सवाब से हमारा कंसर्न होता है, या हमें जो है यही गर्ज होती है कि जो हम इबादत करेंगे तो हमें सवाब मिलेगा। लेकिन इन इबादत के ज़रिए अल्लाह ताला जो मुसलमानों की ट्रेनिंग करना चाहता है उसको हम इग्नोर कर देते हैं। जैसा कि आप नमाज पढ़ते हैं, तो अगर तो नमाज का मकसद सिर्फ जो है वो मतलब अल्लाह ताला से कनेक्शन बनाना होता, तो वो हमें कहा जाता कि आप सिर्फ एक कमरे में बैठ के बस जो है वो सूरत फातिहा पढ़ें और जो भी नमाज का एक प्रोसेस है वो एक जगह बैठ के अदा करें और आपकी नमाज हो जाएगी। हमें मस्जिदों में क्यों भेजा गया? वहां पे जो है वो कतार में खड़ा होने का क्यों कहा गया? और इसके लिए स्पेसिफिक टाइम क्यों मुख्तस किया गया, यानी कि 5 वक्त जो है वो टाइम क्यों मुख्तस किया गया? तो इसकी सिर्फ रीजंस यही नहीं है कि सिर्फ आप जो है वो आपको सवाब मिलेगा, तो इसका प्रॉपर एक जो है वो बिहाइंड एक मकसद है कि हमारी जो है वो सोशल लाइफ में ट्रेनिंग हो। तो नमाज अगर आप पढ़ते हैं और आप उधर लाइन में इमाम मस्जिद के पीछे खड़े होते हैं और आप में डिसिप्लिन नहीं है, तो आई थिंक फिर नमाज की जो वो ट्रेनिंग है उससे हम फायदा नहीं उठा रहे हैं। आपने देखा होगा कि काफी लोग नमाज पढ़ते हैं और बाहर निकल के मस्जिद के दरवाजे पे ही जब रश ज्यादा हो तो एक दूसरे को धक्के देना शुरू कर देते हैं। तो ये चीज जो है नमाज हमें डिसिप्लिन सिखाती है, उसी तरह नमाज हमें पंक्चुअलिटी सिखाती है कि 5 वक्त स्पेसिफिक टाइम है, इस पे हमें जाना होता है। उसके अलावा बाजमात नमाज अदा करने का भी एक जो है वो मकसद है, ताकि उस इलाके के, उस कम्युनिटी के लोग एक जगह इकट्ठे हो जाएं, एक दूसरे से मिलें, एक दूसरे से जो है वो बातचीत करें, नमाज पढ़ने के बाद गुफ्तगू करें, एक दूसरे, अगर कोई बीमार है उसका जो है वो हाल पूछें, अगर किसी को कोई फाइनेंशियली मसला है उसका हाल पूछें। लेकिन हमारे यहाँ आप लोग देखते हैं कि जस्ट लोग जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं और बस खामोश उसी तरह वापस लौट आते हैं। जो इज्तमाइयत का एक मकसद था, जो जमात का एक मकसद था, वो नहीं रहता। अच्छा, ये तो नमाज की आप लोग देखेंगे कि हम सिर्फ जो है वो नमाज को एक सवाब के घर से पढ़ रहे हैं, जो इसके जो हमारी सोशल लाइफ पे इम्पैक्ट्स हैं वो जो है उनसे हम फायदा नहीं उठा रहे। इसी तरह हम एक मुस्लिम कंट्री, हमारे आप देख लें ट्रैफिक के रूल्स देख लें, कहीं आप दफ्तर में किसी में चले जाएं तो आपको कहीं भी आपको डिसिप्लिन नजर नहीं आएगा। नमाजें तो सारे ही पढ़ रहे होते हैं, लेकिन डिसिप्लिन, पंक्चुअलिटी वो चीज नहीं है। इस तरह अगर हम देखें, रोजा भी एक इबादत है।
ہم سب روزے رکھتے ہیں، تو روزے سے ثواب تو ملتا ہے، اس کا آخرت میں ہمیں اجر بھی ملے گا، لیکن اس لائف میں بھی روزہ ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے، جس میں وہ سب سے پہلی چیز ہے صبر، برداشت، پیشنس۔ تو آپ لوگ دیکھ لیں کہ ہمارے ہاں میکسیمم لوگ جو ہے وہ روزے رکھتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں صبر اور برداشت نہیں ہے۔ اب باہر نکلیں گے، ایون کہ آپ ماہ رمضان میں دیکھیں گے کہ لوگ آپس میں لڑائی جھگڑا کر لیتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ۔ اچھا، گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ روزے جو ہی ختم ہوں گے تو دوسرے دن اگر ہسبینڈ جو ہے وہ بیوی کو کہے کہ مجھے ناشتہ چاہیے، تھوڑی دیر جو ہے وہ لیٹ ہو جائے، آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ، تو گھروں میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں، برداشت نہیں ہوتی۔ اور روزے کا ایک اور بھی مقصد ہے کہ ہمیں بھوک پیاس کا احساس ہو، اور ہمارے جو نعمتیں ہیں اس کو ہم ضائع نہ کریں۔ آپ لوگ جو ہے سارا دن بھوکے رہتے ہیں، شام کو آپ کو احساس ہوتا ہوگا کہ جو ہم چیزیں کھا رہے ہیں یہ ان کی کتنی اہمیت ہے۔ تو ہم عام زندگی میں جو ہے کھانے پینے کا ہر چیز کا بہت ضیاع کرتے ہیں۔ تو ایک چیز تو یہ ہے، یہ چیز بھی ہمیں جو ہے وہ روزہ سکھاتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو غریب لوگ ہیں جن کے پاس اس طرح کے وسائل نہیں ہیں، تو ان کا بھی احساس ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے روزہ رکھنے۔ صرف عبادت کا مقصد یہ نہیں کہ ہم نے روزہ رکھ لیا اور ہمیں ثواب ملے گا، لیکن یہ ایک پراپر ٹریننگ ہے، کیونکہ اسلام جو ہے وہ مکمل ضابطہ حیات ہے۔ ہمیں ساری جو ہے وہ اسپریچول اور ہماری سوشل ٹریننگ ہوتی ہے، تو ہمیں ان عبادات سے جو ہے وہ یہ فائدہ بھی اٹھانا چاہیے۔ اور اگر ہم یہ عبادت کر رہے ہیں اور یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر کہیں مسئلہ ہے، ہمیں جو ہے وہ عبادات کا اس طرح سے فائدہ نہیں ہو رہا۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ زکوٰۃ کا ایک سسٹم ہے اسلام میں، تو ہمارا اسلام نے جیسے اسلام کا سوشل، پولیٹیکل اور اکنامک سسٹم ہے، تو اسلام نے یہ نظام جو ہے زکوٰۃ کا صرف اس لیے نہیں بنایا کہ ہمیں ثواب ملے۔ ثواب تو ہمیں ملے گا ڈیفینیٹلی، جو لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں، جو اس پہ عمل کرتے ہیں ان کو ثواب تو ملے گا، لیکن یہ ایک پورا اکنامک سسٹم ہے، کیونکہ اسلام میں یہ ہے کہ جو دولت ہے وہ سوسائٹی میں، معاشرے میں سرکولیٹ کرنی چاہیے، کچھ ہاتھوں میں جو ہے وہ دولت نہیں رہنی چاہیے۔ تو آپ لوگ دیکھ لیں گے ہمارا اسلامی معاشرہ ہے، اسلامی ملک ہے جس کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، لیکن اس میں کافی لوگ زکوٰۃ بھی دیتے ہوں گے، لیکن سٹل آپ جو ہے ویلتھ انیکویلٹی دیکھ لیں، کچھ جو ہے وہ گنے چنے خاندان ہیں جن کے پاس بلینز آف روپیز ہیں، کچھ جو ہے وہ باقی آپ دیکھ لیں کہ 80% جو لوگ ہیں وہ خط غربت سے نیچے ہیں، ان کے پاس بیسک ضروریات بھی نہیں ہیں۔ تو زکوٰۃ ہم دے رہے ہیں، ثواب ہم کما رہے ہیں، لیکن اس کا جو اسلام کہتا ہے کہ جو اس کا سوشل امپیکٹ ہونا چاہیے وہ اس طرح نہیں ہو رہا۔ تو ہمیں عبادات کے جو ثواب کے علاوہ جو ہماری سوشل ٹریننگ ہے اس پہ بھی غور کرنا چاہیے۔ اگر یہ چیزیں ہم میں نہیں ہو رہی، اگر ہم میں ڈسپلن، پنکچویلٹی، دوسرے لوگوں کا احساس، ہمارا اکنامک سسٹم امپروو نہیں ہو رہا، وہی غربت ہے، لوگوں کو بیسک ضروریات بھی نہیں مل رہی، تو پھر ہمیں اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا ہماری جو ہے عبادات قبول ہو رہی ہیں، کیا ہمیں جو ثواب کی غرض سے کرتے ہیں کہ کیا ہمیں اس کا ثواب ملے گا۔ تو اس چیز پہ ضرور غور کریں، اور آئندہ جو ہے آپ عبادات سے ثواب کے علاوہ جو ہے جو ایک سوشل ٹریننگ ہے، جو ہمارا ضابطہ حیات ہے، اس سے بھی مستفید ہوں۔ شکریہ۔